एक ब्राह्मण थे। तो गरीब ही ब्राह्मण थे, कोई खास नहीं था, लेकिन अपना पूजा पाठ करते थे और अपना जीवन यापन करते थे। उनको एक बेटी बेटी हुई तो फिर बहुत खुशी हो गया, रहने लगी दिन रात पूजा पाठ करती और अपने बच्चे में जो समाज होता है बच्चे का करती थी और रहती थी अपने घर में। कुछ दिन जब बीत गया तो संजोग बस वो लड़की थोड़ी बड़ी हुई थी कि उनकी मम्मी का देहांत हो गया। अब तो बेचारी अकेली पड़ गई, तो बहुत तकलीफ होने लगा। उनके पिताजी तो बहुत मानते थे उनको, दिन रात उस बच्ची को गोदी में लेके जो भी करते थे तो गोदी में ही रखते थे, अपने साथ ही लेना जाने लगे। धीरे धीरे बड़ी होने लगी। कोई कोई कहने लगे ऐसे काम नहीं चलेगा, आप शादी कर लीजिए। बोले नहीं, शादी करेंगे तो सौतेली ना इसको हो जाएगा, फिर ये कैसे रहेगी, इसको हम इसे ही पाल पोस लेंगे, शादी ब्याह कर देंगे तो देखा जाएगा। संजोग बस एक दिन एक आदमी मिला और उसने जिद कर दिया शादी कर लीजिए, शादी कर लीजिए। फिर मिलजुल के पकड़ के शादी भी करा दी। शादी करा तो दिए, लेकिन वो बहुत रोते थे कि मेरी बेटी वीरान हो जाएगी, इसको तो सौतेली माँ का छाया पड़ेगा और जैसे ही हम हटेंगे कहीं भी जाएंगे तो इसको तो दिक्कत होगी, इसके लिए हम बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे, कैसे इसको संभालेंगे, कैसे रखेंगे। माँ को बहुत समझा देखिए आप, ऐसे तो हम शादी नहीं करते, इस तरह का व्यवधान हो गया तो शादी किए ठीक है, लेकिन इस बच्ची को अपना बेटी समझ लीजिए। पहले तो शुरू में हाँ हाँ कर दिए, ठीक है ठीक है, लेकिन कि जब कुछ दिन बीत गया तो क्या होता है कि उससे काम करवाना शुरू कर दी। कभी जाओ पानी लाओ, कभी कुछ करो, कभी उधर जाओ, कभी इधर जाओ। आती थी तो बेचारी बड़ा मायूस होकर रहती थी। खाना पीना में बहुत दिक्कत उसको देने लगी, किसी दिन कुछ किसी दिन कुछ, इस तरह से रहती थी। और धीरे धीरे वो तो ठोस हो गई और उसके पिताजी का कुछ चलने बढ़ने नहीं लगा। वो तो बहुत दिक्कत में पड़ गए, बाहर में जा के रोते थे। एक दिन क्या होता है कि उसके पिताजी वो ब्राह्मण जो थे वो बाहर गए थे कहीं, और इस बच्ची को उस सौतेली माँ ने बोल दी जाओ वहाँ जाके भुट्टा खेत में मकई जो बनाती, यहाँ क्या करती है, जाओ वहाँ बैठना खेत में। इस तरह से एक दिन गई, दो दिन गई, रोज रोज उसी तरह से वही काम करवाने लगी। जाओ यहाँ से जाओ, कुछ कुछ जरा सा दे देती थी, जाओ वहीं खाना और वहीं पर बैठे रहो। एक दिन क्या हुआ, उसको कुछ देर हो गया पानी लाने में, वहाँ से घर आई तो पूरा डांट खाई और बोली जाओ तुमको आज कुछ भी नहीं मिलेगा, ऐसे ही जाओ और वहाँ बैठो जाके खेत पे, आज दिन रात वहीं रहना। रोते रोते बेचारी चली गई और वहाँ जाके जैसे ही पहुंची तो पहले मचान बनता था, उस मचान के नीचे जाके मैं रोने लगी, खूब फूट फूट कर रोने लगी और बोली ना करके रोने लगी और बोली कि आज अगर मेरी माँ रहती तो इस तरह का हमको तकलीफ नहीं होता है, भगवान हमको भी मार दीजिए, काहे आप हमको इतना तकलीफ दे रहे हैं, इससे अच्छा हम मर रहेंगे वही अच्छा। इस तरह से वो बहुत विलाप कर करके रोने लगी और इधर से उधर घूम रही थी अड्डा पे। जैसे ही इधर से उधर जा रही थी तो देखती है कि एक नाग उधर से निकला और सन करके उसके आगे में आके खड़ा हो गया। इसको भी इतना गुस्सा आया था, ऐसे उससे आके धूल में बोली भले ही हमको आज काट देगा तो यहीं पे रह जाएंगे, ना घर जाएंगे और ना हम ये सब देखेंगे, भले यहीं पे रहेंगे। उस नाग काटा मारा तो नहीं, आगे कहता है कि इधर सुनो, इधर क्या बात है, क्या रो रही है तुम इस तरह से, और फुट फुट कर रोने लगी। बोली ऐसे ऐसे मेरी माँ नहीं है, सौतेली माँ हमको बहुत तकलीफ देती है, कभी पानी लाओ, कभी बर्तन दो, कभी करो कभी वो करो, और खाना पीना जरा मरा जो बचता है वो दे देती है
اور کبھی نہیں بھی دیتی ہے. آج ہم کو بہت ماری ہے, پتا جی وہاں نہیں ہے اور ہم کو وہاں سے بھگا دی اور بولی جاؤ وہیں پہ رہنا نمبر کٹ جانا. بولے کہ ایک کام کرو کہ تم ہم سے شادی کرے گی؟ بولے ہاں کر لیں گے, ایسے بھی ہم کو کاٹ دیجیے تو ہم کو جینے سے کوئی مطلب نہیں ہے. پھر بولے کہ نہیں نہیں جاؤ سب پوچھ کے آؤ کہ شادی ہم سے کرے گی. ارے کیا پوچھیں گے, کس کو پوچھیں گے, ہم کر لیں گے شادی آپ سے. نہیں نہیں ایسے نہیں سوچو, کوئی سوتیلی مت کوئی پوچھنا کہ شادی کرے گی. آئی وہاں سے تب تک اس کے پتا جی بھی آ گئے تھے تو پوچھنے لگے کہاں گئی ہے کہاں گئی, بولے کہیں گئی ہوگی. خوب غصہ غصہ کے کر رہی تھی. اسی سمے وہ بھی آ گئی اور آ کے بولی کہ ایسے ایسے ہم کو آج ایک سانپ ملا ہے اور اس نے یہی پوچھا ہے. تو پتا جی کہنے لگے نہیں نہیں تمہارا شادی اچھا سے کریں گے, بڑھیا لڑکا لائیں گے. کیوں روتی ہے اتنا, چپ رہو چپ رہو کہنے لگی. ہم کو من میں ہو گیا کہ 2-3 دن سے ہم نہیں تھے, اس کو تو ضرور سوتیلی ماں کچھ کی ہوگی. تو دیکھے تو پورا ہاتھ پیر ان کا لال لال تھا. دیکھ کے بہت دیا آ گیا. باہر نکال کے پوچھے کیا ہوا ہے تم کو؟ سوتیلی ماں جو ہے وہ ماری ہے ہم کو. اب کھانا کھائیے؟ نہیں. ایک آ کے پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی اور یہی بات بتائی. سوتیلی ماں کہنے لگی ہاں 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 ہم بول دینا ہاں ہم شادی کریں گے, کیوں نہیں کریں گے. ایسے اس کو غیر سنجوگ سے اس کو بھی ایک بیٹی ہو گئی تھی. بیٹی جو کچھ بڑی ابھی تو نہیں ہوئی تھی اتنا, لیکن دن رات وہ کل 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 کرتے رہتی. یہ بھی جا کے کہہ دیا کہ ہاں پوچھ لیے ہم کو بول دیے کہ شادی کر. ان کے جو پتا جی تھے وہ تو بیچارے روتے دھوتے ہی رہ گئے. دوسرے دن کیا ہوتا ہے کہ وہ وہاں سے بولے کہ جا کے دے دو ان کو نمنترن, ہم شادی کریں گے. اتنا اچھا ہی ہے ایسے تیسے کر کے کچھ کچھ بول دی اور برہمن کو ڈانٹ دھمک کے دے دیے سپاری پیسہ بولے جائیے نمنترن دے دیجیے جا. وہ گئے اور نمنترن دے دیے. وہ بول دیے کہ ہم کو تو پہلے ہی سنتوش تھا کہ بیٹی سے ہاتھ دھو لیے, اس بیٹی سے ہم کو سنتوش ہے, جب اس کی ماں نہیں رہی تو یہ بھی کیا بچ پائے گی. کہہ کے چل دی. دوسرے دن وہ سانپ جو تھے اسی روپ میں آ گئے اور ان سے شادی کرا دی. جیسے تیسے سانپ کا روپ تھا تو وہ شادی کیا کرتے لیکن پھر کہ وہ تو سانپ نہیں تھے, وہ تو شنکر جی تھے. اپنا روپ بدل کے اس بھکت کے لیے آئے تھے. شادی ہو گیا. شادی جیسے ہی ہوا تو بولے کہ ٹھیک ہے چلو ایک کام کرو کہ رات میں کوہبر میں جیسے ہی لڑکی لڑکا کو دیتا ہے تو دے دیے. لڑکی بیچاری کو ڈر سے ہڑکن ہے کہ اب تو ہم کو مار کے ختم کر دیں گے, سانپ ہے ہم کو کیا کریں گے. پھر وہ کہے ڈرتی نہیں تھی, گئی جیسے ہی کوہبر بھر گئی تو وہاں کیا ہوتا ہے کہ ایک تھوڑا دیر کے بعد وہ سرپ جو تھے وہ اپنے ایک پھول کے آکار کا کچھ پہن کے بیٹھے ہوئے تھے, اس کو کھول دیے اور اس کو اتنا سامان دیے کہ وہ تو گدگد ہو گئی. اور پھر تھوڑا دیر کے بعد اس پھول کو پہن دیے. وہ جیسے ہی گھر سے باہر آئی تو سوتیلی ماں تو سوچ رہی ہے کہ یہ جو ہے سو سانپ تو آج اس کو کاٹ ہی لیا ہوگا. بولے کہ ہاں کاٹ تو لیا ہی ہوگا, اب تو ختم ہو گیا, یہ ہوگی سویرے ہی ہوگا وہ ہوگا تو میری ہی بیٹی رہی. من من میں یہی سوچ سمجھ رہی تھی. اس لیے کہا جاتا ہے کہ دوسرے کا انشٹ نہیں کبھی نہیں سمجھ سوچنا چاہیے. جیسے ہی نکلی تو اتنا سونا میرا جواہرات سے وہ بھری پڑی تھی کہ دیکھ کے آشچर्य لگ گیا. سمچار گھر والے کہنے لگے کہ باپ رے باپ, یہ تو بھگوتی تھی, یہ تو شنکر جی ہیں, ان کا تو شادی سانپ سے کیا ہوا, یہ تو شنکر جی روپ بنا کے آئے ہیں. اتنا سامان اس کو ملا ہے کہ تو اٹھا نہیں پا رہی ہے. بہت اچھا ساڑی کپڑا زیور جائیداد سے اس کو بھر دیے اور پھر بولے کہ ٹھیک ہے اب ہم لیتے جائیں گے. وہ نکاح کر دیے, لے کے بھی چلے گئے. پتا جی آنا جانا کرنے لگے
और ये जो सौतेली माँ थी, अब ये भी जिद मचा दी कि हम भी उसी सांप से ही शादी करेंगे अपनी बेटी का। कितनों इसको सब समझाए कि अरे पागल, वो तो शंकर जी थे, उसको लिखा था भाग्य में, वो तो तुम इस तरह तकलीफ देती थी तो उसको भाग्य में जो लिखा था सो मिला, सबको वैसे थोड़ा मिलता है। तुम्हारी बेटी के भाग्य में अगर लिखा होगा अच्छा तो होगा, काहे पागल बनती है। लेकिन नहीं, हम करेंगे तो सांप से ही शादी करेंगे, करेंगे तो सांपे से शादी करेंगे। इस तरह से इतना जिद मचाई वगैरह, तुमको बुद्धि आ गया है, बस गुस्सा से तुम लोग जाओ सांप को एक निमंत्रण दे आई। बस गए, सपेलिया सब जो आता है बचाने जा रहा था, रास्ते में मिल गया, बोले एक तो सांप ले जाके मेरे यहाँ रख दो तो ऐसे ऐसे पागल हो गई है, बेटी का शादी बोलकर भी ऐसे ऐसे करेंगे। वो भी समझाने लगे, पागल हो गए हैं बाबा, सांप है क्या शादी और ब्याह करेगा। बोले नए नए जो ना खंते दो जाके, उससे पहले एक जो सांप को ले जाके रख दिया, और ऐसे जैसे तैसे सिंदूर ऐसे लेके वही माँ उसकी जो थी वही छीट छाट के दे दी और घर में बंद कर दी कि अब इसको भी अपना जेवर जायदाद मिलेगा। भलाई तो सांप थे, वो तो शंकर जी थे, अपना रूप बदल के लिए रूप बनाए थे और दिखा दिए नजर में कि ऐसे ऐसे भी होता है। इस सांप ने तो जैसे ही लड़की गई अंदर की, बस पूरा शरीर उसका काट के वहीं से चिल्लाती कि ना हाथ दर्द करता है, ना पैर दर्द करता है, हाथ में पहनाता होगा कंधा, पैर में देता होगा पायल, मुंह में देता होगा सीत। इसी तरह से करते करते रह गई। सवेरे जब उठी तो बेटी को देखने दौड़ के गई कि अब तो मेरी बेटी निकलेगी, तो देखती है क्या कि वहाँ तो जो सांप था फन काट के चौखट के आगे में खड़ा है, और बेटी तो मरी पड़ी थी। इसलिए कहता है कि दूसरे का दुष्ट भावना कभी नहीं करना चाहिए, जिसको भाग्य में जो लिखा है वही मिलता है। वो तो शंकर जी थे और ये तो दुष्ट भावना में उस सांप को पकड़ के अपनी बेटी से शादी करवा ली। दुष्ट का परिणाम तो यही होता है, इसलिए कभी भी गलत भावना में नहीं रखना चाहिए। शंकर भगवान की जय।